क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है, दिन हो या रात, हर वक्त, हर घड़ी, बस एक ही चेहरा, एक ही नाम आपके दिलो दिमाग पर छाया रहता है। सोने से पहले उसी की यादें, सुबह की पहली सोच भी वही इंसान, और सपनों में भी बार बार वही इंसान आता है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के आगाज में मेरी आप सब के लिए दिल से दुआ है तमाम जहानों के बादशाह, तुझसे तेरी रहमत का सवाल करते हैं। ऐ अल्लाह, तू इस दुनिया में जितने भी मजबूर और बेबस लोग हैं, जो तेरे सिवा अपनी मजबूरी किसी को बता नहीं सकते, तू उन सब लोगों की मुश्किलात हल फरमा दे। या अल्लाह, तू अपने नेक बंदों को जो दिया करता है, वो हम सब को अता फरमा। ऐ अल्लाह, इतना अता कर जितनी तेरी शान है, इतने गुनाह माफ फरमा जितना तू रहमान है। या अल्लाह, हमें वही अता करना जो हमारे हक में बेहतर हो। हर उस ख्वाहिश से महफूज रखना जो जिल्लत और रुसवाई का सबब बने। ऐ अल्लाह, जिन बहनों भाइयों के रिश्ते नहीं हो रहे, उनको अच्छा और कदर करने वाला हम सफ़र अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें ज़हनी सुकून अता कर और हमारे मामलात को आसान कर दे। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर वो कौन है जो आपके मन में इस कदर बस गया है, क्यों उसकी यादें बार बार लौट आती हैं। कहीं ये सिर्फ कोई इत्तेफाक तो नहीं, या फिर इसके पीछे कोई गहरा राज छुपा है। अगर आपके दिल में भी यही सवाल है, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। क्या आपने कभी महसूस किया है कि लाख कोशिशों के बावजूद भी कोई एक इंसान आपकी सोच से हटता ही नहीं? वो आपकी धड़कनों में समा चुका होता है, आपके हर ख्याल में, हर सपने में, हर एहसास में। ये सिर्फ कोई जज्बाती लगाव नहीं है, इसके पीछे गहरी वजूहात हैं जो बताती हैं कि क्यों वो इंसान आपके लिए इतना ख़ास बन गया है। इस वीडियो में हम 4 बेहद अहम वजूहात पर बात करेंगे, जो ये समझने में मदद करेंगी कि किसी ख़ास इंसान की याद बार बार क्यों आती है और क्यों हमारा मन उसे भूल ही नहीं पाता। सबसे पहले हम जानेंगे कि कैसा हमारा दिल और दिमाग मिलकर किसी इंसान से एक ख़ास रिश्ता बना लेते हैं। फिर हम उन निशानियों को पहचानेंगे जो ये बताती हैं कि ये रिश्ता शायद कोई आम रिश्ता नहीं है, बल्कि कोई अधूरी कहानी है, कोई अनकहा जुड़ाव है। इस वीडियो को देखने के बाद शायद आपको वो सुकून मिले जिसकी तलाश में आपका दिल अब तक भटक रहा था। पहली निशानी बहुत ख़ास है, क्योंकि ये इस अनदेखे रिश्ते की तरफ इशारा करती है जो ना तो रोज़ की बातचीत से जुड़ा होता है और ना ही मुलाकातों की गिनती से। बस ये एक ऐसी डोर है जो सीधी आपके दिल से निकलकर किसी दूसरे की रूह से जुड़ जाती है। कभी कभी हमारी ज़िंदगी में ऐसा शख्स आता है जो ना तो हर दिन सामने होता है, ना ही घंटों की बातें होती हैं, फिर भी उसकी मौजूदगी हमारे हर एहसास में होती है। वो पास होकर भी दूर होता है और दूर होकर भी सबसे करीब। आप उसे देखे बिना महसूस कर सकते हैं, उसे बात किए बगैर समझ सकते हैं। उसका नाम सुनते ही दिल में एक हलचल मच जाती है और बिना वजह उसकी यादें आपको सुकून भी देती हैं और बेचैनी भी। ये सिर्फ जुड़ाव नहीं है, बल्कि ये रूहों का बंधन है जिसको सिर्फ दिल से समझा जा सकता है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो समझ लीजिए, ये इंसान कोई आम किरदार नहीं है, बल्कि आपकी ज़िंदगी की उस कहानी का हिस्सा है जो शायद अधूरी है लेकिन बेहद सच्ची है। और यही वो वजह है जिससे उसका ख्याल बार बार आपके जहन में लौट आता है, बिना बोले, बिना थके, पहले से भी गहरा उतरता हुआ। दूसरी निशानी, कभी कभी जिंदगी में कुछ पल ऐसे होते हैं, छोटे, बज़ाहिर मामूली से दिखने वाले, लेकिन उनके असर से पूरा दिल भीग जाता है। शायद आपने भी कभी किसी ऐसे इंसान के साथ कोई ऐसा पल जिया होगा जिसने आपको अंदर तक छू लिया हो। वो एक मुस्कान, एक प्यारी सी बात, या कोई ऐसा लम्हा जब उसने आपकी तरफ देखा था और आपको लगा था, बस यही तो है जो मुझे समझता है। और ऐसे पल सिर्फ यादें नहीं बनते, वो आपकी यादाश्त का हिस्सा बन जाते हैं।
ہر بار جب وہ پل آپ کو یاد آتا ہے تو آپ کے دل میں ہلچل سی مچ جاتی ہے، کبھی سکون کے روپ میں اور کبھی ایک چھوٹی سی کسک بن کر۔ آپ پھر سے اسی احساس میں لوٹ جانا چاہتے ہیں، پھر سے اس مسکان کو دیکھنا چاہتے ہیں جو آپ کی پوری دنیا کو ایک پل میں بدل دیتی تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ وہ انسان بار بار آپ کی سوچ میں آتا ہے، کیونکہ آپ نے اس کے ساتھ صرف وقت نہیں گزارا، آپ نے اس وقت میں خود کو جیا تھا۔ اس کے بنا زندگی کا وہ حصہ ادھورا سا لگتا ہے، کیونکہ اس ایک پل میں آپ نے کسی گہرے رشتے کی جھلک دیکھی تھی۔ اور جب کوئی ایک پل اتنا کچھ کہہ جائے تو وہ پل نہیں، وہ رشتہ ہی بار بار دل میں دستک دیتا ہے۔ تیسری نشانی ادھوری خواہشات کی ایک چپ داستان ہے۔ کبھی کبھی ہمارے دل میں کسی خاص انسان کے لیے کچھ ان کہی امیدیں، کچھ ان چھوئے سپنے اور کچھ بے آواز صدائیں پلنے لگتی ہیں۔ شاید آپ کو بھی کبھی لگا ہوگا کہ آپ اور اس شخص کے بیچ کچھ تو تھا جو پورا نہیں ہو پایا، ایک بات جو دل میں رہ گئی، ایک ملاقات جو کبھی ہو ہی نہیں پائی، یا کوئی رشتہ جو بس بننے ہی والا تھا پر وقت نے ساتھ نہیں دیا۔ اور یہی ادھورا پن آپ کے اندر ایک بے چینی بن کر گھر کر جاتا ہے۔ جب ہم کسی سے جڑتے ہیں تو ساتھ میں امیدیں بھی جڑ جاتی ہیں کہ وہ ہمیں سمجھے گا اور شاید ایک دن وہ ہمارے دل کی آواز بھی سن لے گا۔ مگر جب وہ امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں تو دل سوال کرنے لگتا ہے، کیا اگر مجھے تھوڑا اور وقت ملا ہوتا، کیا میں وہ بات کہہ پاتا جو دل میں ہی رہ گئی؟ اور پھر یہی سوال ہر روز، ہر پل اسی انسان کی یادوں کو اور گہرا بنا دیتا ہے۔ وہ انسان پھر صرف ایک یاد نہیں رہتا، وہ ایک ادھوری کہانی بن جاتا ہے جو ہر بار آپ کے خیالوں میں لوٹتی ہے، کبھی سکون بن کر، کبھی بے چینی بن کر۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آپ اسے بھلا نہیں پاتے، کیونکہ وہ ادھورا رہ جائے اسے بلایا نہیں جا سکتا، کیونکہ جو ادھورا رہ جائے وہ اکثر سب سے زیادہ دل کے قریب ہوتا ہے۔ چوتھی نشانی سب سے خاص اور سب سے انوکھی، کیونکہ یہ صرف سوچ یا یادوں کا کھیل نہیں، یہ گہرا روحانی جڑاؤ ہوتا ہے جو دل سے دل تک سیدھا راستہ بنا لیتا ہے۔ جب آپ کسی کو سچے دل سے چاہتے ہیں تو آپ کا دل، آپ کی امیدیں، آپ کے خیالات، سب کچھ اسی کے ارد گرد گھومنے لگتا ہے۔ آپ کا دن اس کے خیال سے شروع ہوتا ہے اور رات اس کی یادوں کے ساتھ سمٹ جاتی ہے۔ پھر وہ انسان صرف کوئی کہانی نہیں رہتا، وہ آپ کی روح کا حصہ بن جاتا ہے۔ بھلے ہی وہ آپ کے پاس نہ ہو، آپ کی آنکھوں کے سامنے نہ ہو، پھر بھی آپ اسے محسوس کرتے ہیں، ہر دھڑکن میں، ہر سانس میں۔ اور یہ ایک توانائی کا رشتہ بن جاتا ہے جو دو روحوں کو جوڑ دیتا ہے، چاہے وہ ایک دوسرے سے میلوں دور ہی کیوں نہ ہو۔ اگر آپ بھی ایسا محسوس کرتے ہیں کہ کوئی خاص انسان آپ کے دل و دماغ میں بسا ہے، تو یقین مانیے آپ اکیلے نہیں ہیں۔ کبھی کبھی جن سے ہم ٹوٹ کر جڑے ہوتے ہیں وہ بھی ہمیں دل کے کسی کونے میں محسوس کرتے ہیں، بس وہ کہہ نہیں پاتے، یہ شاید انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ کیسا رشتہ ہے۔ یہ احساس کبھی کبھی درد بھی دیتا ہے، کیونکہ وہ انسان ہمارے پاس نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی اس کی غیر موجودگی اس کی موجودگی سے کم نہیں لگتی۔ یہ نشانیاں بتاتی ہیں کہ آپ کا پیار سچا ہے، گہرا ہے، اور یہی سچی یادیں آپ کو اور اس شخص کے بیچ بندھن کو ثابت کرتی ہیں جو اس دنیا کے تصور سے کہیں آگے ہے۔ ان نشانیوں کو سمجھنے کے بعد شاید آپ بھی دل کی اس گہرائی کو محسوس کر پا رہے ہوں گے جہاں وہ ایک شخص چپ چاپ بیٹھا ہے، آپ کی ہر دھڑکن میں، ہر خیال میں، ہر خاموشی میں۔ کبھی کبھی کچھ رشتے ہمارے جیون میں ایسے آتے ہیں جنہیں ہم لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے، لیکن دل جانتا ہے کہ وہ انسان ہمارے لیے کیوں خاص